बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया पीटीआई के साथ। जैसे कि आपको मालूम है कि पीटीआई का कारवां रवां दवा था, उनका लॉन्ग मार्च जा रहा था टुवर्ड्स इस्लामाबाद कि अचानक वहां से फायरिंग की आवाज़ आई। आप सबको मालूम है उस फायरिंग के नतीजे में इमरान खान साहब और दीगर कायदीन वहां पर बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं और एक बंदा जाँ बहक भी हो गया है। हुआ क्या है कि वहां पर एक बंदा पिस्टल लेके आता है। इतना सिक्योरिटी लैब इतना सिक्योरिटी लैब कि वहां एक बंदा पिस्टल लेके आ जाता है और हमारे इदारों को पता ही नहीं चलता। इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान की सिक्योरिटी के ऊपर कंप्रोमाइज किया जा रहा है। एक साबिक वजीर आजम, कसूर उसका क्या था कि वो चाहता कि पाकिस्तान तरक्की करे। उसका कसूर ये है कि अवाम को एक शऊर क्यों दे रहा है। वो ये हम ये चाहते थे कि शायद ये बंदा भी यहाँ से निकल जाए और हम दो पार्टियां मिलकर यहाँ पर खेलती रहे, लोगों को बेवकूफ बनाती रहें। इतना सिक्योरिटी का प्रॉब्लम, और हमारे जो इदारे हैं, जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, उनको भी ये पता नहीं चला। सिर्फ ये कह देना काफी है कि आपकी रैली के ऊपर हमला हो सकता है। ये कॉमन बातें हम सारी जिंदगी सुनते हुए आ रहे हैं। हमें यही बताया जा रहा है कि इस तरह हो सकता है। इमरान खान साहब के टाइम में जितने लॉन्ग मार्च किए मुख्तलिफ जमातों ने, उनके ऊपर सिक्योरिटी लैब्स इतने इतने थ्रेट्स आते थे। इसके बावजूद भी इमरान खान साहब की गवर्नमेंट उन्हें पूरी सिक्योरिटी देती थी। वो पंजाब से जा रहे हैं, वो केपी से आ रहे हैं, वो इस्लामाबाद जा रहे हैं, जहां भी होते थे उनकी पूरी कोशिश होती थी कि इस मार्च को पुरअमन तरीके से इस्लामाबाद या मुतलका जगह पर पहुंचाया जाए। यहाँ पे काम उल्टा हो गया। यहाँ पर उसको उल्टा गवर्नमेंट थ्रेट कर रही है। आप इनके बयानात निकाल लें, ये किसी तीसरे बंदे ने फायदा उठाया होगा अगर हम एक लम्हे के लिए मान लें। मगर जो बातें इनकी थी इमरान खान साहब के बारे में, अभी मैंने 2 दिन पहले राना सनाउल्लाह साहब, हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में कह रहे थे कि ये बंदा कभी मेरे हत्थे चढ़ जाए ना तो मैं इसको मच जेल के मिर्ची वार्ड में रखूंगा। ऊपर से हंस रहे थे। ये हमारे वफाकी वजीर दाखिला एक अहम पोस्ट पे इतना नॉन सीरियस आदमी बात कर रहा है। अब जब आप इस तरह के बयानात देंगे या आपके बाकी जो कायदीन है वो इस तरह के बयानात देंगे तो तीसरी कुव्वत तो फायदा उठाएगी। अब आप जितनी मर्जी जस्टिफिकेशन दे दें, इस्लामाबाद आए हम आपको मारेंगे, इस्लामाबाद आए हम आपके साथ ये करने वाले हैं, तो ये सारे मामलात आप सारे मद्देनजर रख के तीसरे बंदे ने जरूर फायदा उठाया होगा। मगर अब उन इमरान खान साहब की तबीयत अकॉर्डिंग टू द मीडिया या उनके जो स्पोक पर्सन है असद उमर साहब, मियां असलम इकबाल साहब या फवाद चौधरी साहब, वो फरमा रहे थे कि उनको 4 गोलियां लगी। अल्लाह ताला जिंदगी देने वाला है। 2013 में कंटेनर से गिरे, अल्लाह ताला ने तब जिंदगी दी। उसके बाद अभी आप पिछले दिनों में देखें हेलीकॉप्टर्स, 2 दफा उनके हेलीकॉप्टर्स में फनी खराबी हुई, बच गए। गाड़ी पे, अगली वाली गाड़ी पे आग लग गई, अल्लाह ताला ने बचा लिया। अब तो स्टेट फायर्स हुए हैं और अल्लाह ताला ने उन्हें जिंदगी दी। 4 गोली उनको लगी हैं, थाइस पे, टांगों पे। और आफरीन उस बंदे के ऊपर। कल सारी दुनिया ने देखा कि वो बंदा कंटेनर से निकले, अपने कारकुन का हौसला बढ़ा रहा था कि मैं ठीक हूँ। अब होना क्या था वो तो बात की बात है, मगर उस बंदे ने हौसला नहीं अपना छोड़ा। तस्बीह उनके हाथ में थी, ना उन्होंने तस्बीह छोड़ी और ना उन्होंने हौसला छोड़ा। अल्लाह पे यकीन रखा, अल्लाह पे यकीन रख के उसने कहा अल्लाह खैर करेगा, इंशाअल्लाह ताला बेहतर होगा। और वो बंदा हॉस्पिटल गया। अच्छा डिसीजन था, वाइजली डिसीजन था कि शौकत खानम ले जाया गया। वहाँ पे डॉक्टर फैसल सुल्तान जो उनके पर्सनल नॉलेज भी हैं अच्छे, और वहाँ के सीईओ भी हैं शौकत खानम हॉस्पिटल के, उन्होंने उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट बाकी डॉक्टर्स की टीम ने किया। और रात को ही खबर चल गई कि इमरान खान साहब फरमा रहे कि कल सुबह फिर मैं कंटेनर पे चढ़ूंगा और इस लॉन्ग मार्च की क़यादत करूंगा। आप ये देखें हिम्मत और हौसला। ये अगर वो अब इसके बाद आते हैं उस बंदे की तरफ कि जो बंदा कह रहा है कि मुझे इमरान खान साहब पसंद नहीं। ये बातें ना, ये कॉमन नहीं होती है। जब कोई बंदा मुझे ये बंदा पसंद, इसका मतलब बंदा मार दे। वैसे ये जी बंदे को गुमराह कर रहा है। क्या गुमराह किया? दुनिया बेवकूफ है, तमाम मकतबा फिक्र के लोग बेवकूफ हैं। यही बंदा सियाना था, इसी को ही पता था कि बेवकूफ बनाया जाता। भाई तुम ना बन बेवकूफ, तुम्हें कौन कह रहा, तुम्हें इतना कौम का दर्द क्यों महसूस हो रहा था? ये ना पूरा एक प्लान है। और वहां पर जो एनी शाहिदी ना, वो ये कहते हैं कि एक जगह से फायर नहीं हुआ, ये 2-3 जगह से फायर हुआ। ये तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है। अब ये बातें कॉमन आप देखें ना, तो ये वेस्ट में भी ऐसे बंदे कहते होते हैं जब वो फायरिंग कर देते हैं कि हमें इसके नजरिया से इख्तलाफ था। तो नजरिया से इख्तलाफ है तो बंदे को गोली मार दें। आपके अंदर इतना एग्रेशन आ गया, आपके अंदर इतना आपको गुस्सा था कि आपने बंदे को गोली मार, वो भी आप उस बंदे को मारे जो पाकिस्तान की बात कर, गुमराही कर रहा था। क्या गुमराह कर रहा था? क्या गलत बात उसने कह दी थी कि अगर चोरों को, डाकुओं को पकड़ लें तो कोई गलत बात है? अगर हमारा ये कौम का पैसा खा गए तो गलत बात है?
آپ دیکھیں کہ ہم جب یہ عمل کر لیتے ہیں اور اس کے اوپر بھونڈا مذاق دیکھیں کہ پولیس کی نااہلی دیکھیں، انہوں نے بندہ پکڑا اور اس کا ویڈیو بیان ریکارڈ کر کے فوراً چلوا دیا، نہ انہوں نے کسی افسران سے لازمی کسی افسران سے مشورہ کیا ہوگا، نہ کوئی انہوں نے بات کی ہوگی، یقیناً انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا ہوگا، مگر انہوں نے کیا کیا، انہوں نے بیان چلا دیا۔ کیوں؟ انہوں نے اپنی جان چھڑوائی۔ اعتزاز اسد صاحب کہہ رہے تھے یہ طوطے کی طرح بول رہا تھا، فر بول رہا تھا، ان کو بھی ڈاؤٹ ہے کہ اس کے اوپر پوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ بہرحال وزیر اعلیٰ صاحب نے وہ عملہ معطل کر دیا، ایک روایتی کارروائی کی ہے، ان کے فون لے لیے گئے، فرانزی کروانے ہیں۔ حالات پاکستان کے دن بہ دن سیاسی جماعتوں کی وجہ سے بگڑتے ہوئے جا رہے ہیں، معاملہ ہے نا یہ دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ اتنا آسان اب رہے گا نہیں جتنا ہو رہا تھا، اب مزید اس پہ پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، ہر بندے کی، عوام کی بھی۔ یہ جو عمل ہوا ہے کل، آپ دیکھیے گا عوام جو گھروں میں شاید بیٹھ کے ابھی گھر پہ تبصرہ کر رہی تھی یا گھر پہ اپنی اوپینین کر رہی تھی، اب یہ عوام مزید نکلے گی، یہ رکنے والا کوئی نہیں ہے۔ یہ صرف ڈرایا گیا تھا، لانگ مارچ کو ڈرایا گیا تھا کہ یہاں پر مت جانا، یہاں پر آپ مر بھی سکتے ہیں۔ مگر جس بندے نے اس بندے کو دبوچا، میں اس کا کل انٹرویو سن رہا تھا، وہ کہتا ہے کہ خان کو گولی لگنے سے پہلے میں مر جاتا تو بہتر تھا، خان کو نہیں میں کچھ ہونے دوں گا۔ یہ جذبہ آپ توڑ نہیں سکتے، جو مرضی کریں، نہ پیسے سے، نہ دھمکیوں سے، نہ موت سے۔ موت تو برحق ہے، جس کو نہیں پتا تھا وہ بھی بیچارہ کل وہاں پر شہید ہو گیا، وہ بندہ بھی چلے گیا۔ مگر آپ جانا کیسے، آپ نے ہونا کیسے، یہ سارا معاملہ کیسے ہونا ہے، یہ دیکھیں آپ کہ آپ کتنی قوت کے ساتھ یہ معاملے کو سیٹل کر رہے ہیں۔ اور عمران خان صاحب کی دوبارہ اس بات کے اوپر آتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں میں نے اس کو لیڈ کرنا ہے، ڈاکٹر انہیں کہہ رہے ہیں 2 دن بعد لیڈ کرے، مگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں آج ہی اس کو لیڈ کروں گا۔ اب پی ٹی آئی کی قیادت نے ہنگامی اجلاس آج طلب کر لیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ وہ آنے والے دنوں میں کیا لائے عمل دیتے ہیں۔ کل رانا ثناء اللہ صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے میں تو صرف سیاسی بیان دے رہا تھا۔ ہمیں بڑا محتاط رہنا پڑتا ہے جب ہم اہم عہدوں پہ ہوتے ہیں، کوئی بھی بندہ ہو، مگر جب آپ بیان دیتے ہیں تو وہ آپ کا ریکارڈ ہو جاتا ہے، وہ لوگوں کے ذہنوں پہ نقش ہو جاتا ہے کہ اس بندے نے میرے بارے میں یہ بات کہی تھی۔ اب انہوں نے ڈیمانڈ بھی پی ٹی آئی کے لوگوں نے یہ کر دی، عمران خان صاحب نے کہی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب پہ اور شہباز شریف صاحب پہ پرچہ کٹوایا جائے، ایف آئی آر کٹوائی جائے اور انہیں عہدوں سے علیحدہ ہونا چاہیے، انہیں کیا بھی جائے اور ہونا بھی چاہیے۔ یہ پاکستان میں ممکن نہیں ہے کہ اگر ایسا کہا جائے اور ایسا ہو بھی جائے، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ بہرحال انہوں نے ایک ڈیمانڈ دی ہے، انہوں نے کہا کہ اگر ایسا نہیں ہوگا تو ہم احتجاج کریں گے۔ جو ہی یہ معاملہ ہوا، پی ٹی آئی کے جتنے کارکنان تھے پورے پاکستان میں، انہوں نے پرزور طریقے سے احتجاج کیا اور انہوں نے بتایا کہ ہم اپنے قائد عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں۔ آنے والے دنوں میں، آج کل میں بہت اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ تو کچھ دن کے بعد مزید پتہ چلے گا۔ بہرحال اس وقت سیاسی صورتحال بڑی گمبھیر پاکستان میں ہوتی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے، اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔